करने न चाह जा गया, नोए इंसानी को अंदाजे तकल्लुम आ गया, वो तकल्लुम जिससे बातों में तहक्कुम आ गया, वो तहक्कुम वो तकल्लुम जिससे बातों में तहक्कुम आ गया, वो तहक्कुम जिससे लहजों में तरन्नुम आ गया, वो तहक्कुम जिससे लहजों में तरन्नुम आ गया, वो तरन्नुम जिससे मौजों में तलातुम आ गया, वो तरन्नुम जिससे मौजों में तलातुम आ गया, वो तलातुम जिससे पैगामे सबा आने लगा, वो सबा जिसमें परे जिब्रील लहराने लगा। नौ इंसानी को अंदाजे तकल्लुम आ गया, वो तकल्लुम जिससे बातों में तहक्कुम आ गया, वो तहक्कुम जिससे लहजों में तरन्नुम आ गया, वो तरन्नुम जिससे मौजों में तलातुम आ गया, वो तलातुम जिससे पैगामे सबा आने लगा, वो सबा जिसमें परे जिब्रील लहराने लगा। ना खुदाए कश्तिये जूदो करम पैदा हुआ, ना खुदाए कश्तिये जूदो करम पैदा हुआ, नादिशे तौकीरे अरबाबे हिमम पैदा हुआ, खुसरवे इतली में किरतासो कलम पैदा हुआ, पासबाने इज्जो नामूसे हरम पैदा हुआ, गुलशने इतलाक से बादे बहारी आ गई। मिसरा मुलादा फरमाइए कि गुलशने इतलाक से बादे बहारी आ गई, अरे जुज्व के मैदान में कुल की सवारी आ गई। गुलशने इतलाक से बादे बहारी आ गई और जुज्व के मैदान में कुल की सवारी आ गई। अबजी के खात्मे नामूसे हिकमत का नगी पैदा हुआ, खात्मे नामूसे हिकमत का नगी पैदा हुआ, जानशीने अंबियाओ मुरसली पैदा हुआ, जानशीने अंबियाओ मुरसली पैदा हुआ, कासमे इरफानो ईमानो यकीन पैदा हुआ, इफ्तिखारे अव्वलीनो आखरी पैदा हुआ, अपनी रौ में सैकड़ों दुरहाए जान रोले हुए, अपनी रौ में सैकड़ों दुरहाए जान रोले हुए, अरे सुबह हाजिर हो गई घूंघट के पट खोले हुए। घूंघट के पट खोले हुए खात्मे नामूसे हिकमत का नगी पैदा हुआ, जानशीने अंबियाओ मुरसली पैदा हुआ, कासमे इरफानो ईमानो यकीन पैदा हुआ, इफ्तिखारे अव्वलीनो आखरी पैदा हुआ, अपनी रौ में सैकड़ों दुरहाए जान रोले हुए, सुबह हाजिर हो गई घूंघट के पट खोले हुए। दो चार और हैं कि अशजाए आलम खतीबे नुक्तावर पैदा हुआ, अशजाए आलम खतीबे नुक्तावर पैदा हुआ, शारहे इल्मे नबी साहिब नजर पैदा हुआ, बहरे इरफाने इलाही का गुहर पैदा हुआ, मुफ्तिये दाना फकीहे मोतबर पैदा हुआ, बरबते सौतो सदा में जीरो बम पैदा हुए, बरबते सौतो सदा में जीरो बम पैदा हुए, फिर निगारे इल्म की जुल्फों में खम पैदा हुए। आसमाने हक पे बिजली की चमक पैदा हुई, दिल में इंसान के सदाकत की धमक पैदा हुई, जानबे खुर्शीद जर्रों में हुमक पैदा हुई, और चेहरे नहजुल बलागत पर दमक पैदा हुई, चेहरे नहजुल बलागत पर दमक पैदा हुई, जिंदगी पैमाने असरार को भरती हुई, खैमाए हिकमत में दर आई निरत करती हुई, खैमाए हिकमत में दर आई निरत करती हुई। बन सुनिए कि अबरे अली आया अबरे हिकमत बन के, किश्ते जहल पर छाता हुआ,
ابر حکمت بن کے کشتے جہل پر چھاتا ہوا ہر طرف بڑھتا ہمکتا اور لہراتا ہوا پھولتا پھلتا مہکتا پھول برساتا ہوا پھولتا پھلتا مہکتا پھول برساتا ہوا گونجتا گھرتا گھرجتا جھومتا گاتا ہوا آ گیا روح الامین علم پر تولے ہوئے آ گیا روح الامین علم پر تولے ہوئے بت کدے توڑے ہوئے کعبے کا در کھولے ہوئے آ گیا روح الامین علم پر تولے ہوئے بت کدے توڑے ہوئے کعبے کا در کھولے ہوئے آخری شعر اے شکوہ نوح سپہر اے عظمت لوح و قلم دستگیر بے کساں دارائے گئے ہانے کرم مقتدا نجم الہدا شیر خدا شمس الظلم منبع بذل و سخا تنویر عرفان و حکم سنگ پر ڈالی نظر لالے بدخشاں کر دیا تو نے ظلمت میں قدم رکھا چراغاں کر دیا ہم ہیں آخری بند ہم ہیں رندان حقا گاہو شرافت آشنا ہم ہیں رندان حقا گاہو شرافت آشنا تب عالی سے ہماری دور ہے ہرس و ریا تب عالی سے ہماری دور ہے ہرس و ریا ہے صراط مستقیم اپنے لیے راہ خدا ہے صراط مستقیم اپنے لیے راہ خدا حشر برحق شافع محشر محمد مصطفیٰ ہے تہے دل سے نصیر آل محمد پر نثار ہے تہے دل سے نصیر آل محمد پر نثار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار بہت نوازش سامعین آخری معراج شریف کے حوالے سے حضور سید الانبیاء کی حضور میرا آواز تو بیٹھ گیا ہے بہرحال ان کے راستے میں اٹھا ہوں تو یہ نہیں بیٹھے گا انشاءاللہ منتظر خود ہے بسد شوق خدا آج کی رات منتظر خود ہے بسد شوق خدا آج کی رات کس کی آمد ہے سرے عرش علا آج کی رات کس کی آمد ہے کس کی آمد ہے کس کی آمد ہے سرے عرش علا آج کی رات فاصلے گھٹ گئے یوں قرب بڑھا آج کی رات فاصلے گھٹ گئے یوں قرب بڑھا آج کی رات اب دو معبود میں پردہ نہ رہا آج کی رات اب دو معبود میں پردہ نہ رہا آج بخشوا لیں گے وہ امت کو خدا سے اپنے بخشوا لیں گے وہ امت کو خدا سے اپنے ارے مانا جائے گا ضرور ان کا کہا آج کی رات مانا جائے گا ضرور ان کا کہا آج کی رات